बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं लैला खान अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आप लोगों के लिए ढेर दुआएं कि अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियां दूर फरमाए। अल्लाह ताला आपकी तमाम ख्वाहिशात हाजात जो जायज है अल्लाह ताला उन्हें पूरा करे, आमीन। जो लोग बीमार हैं तो अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता करे। जो बे औलाद हैं तो अल्लाह ताला उनको जिंदगी वाली सेहत वाली औलाद से नवाजे, आमीन। जो लोग किसी भी वजह से परेशान हैं, किसी भी मसले से में घिरे हुए हैं, तो अल्लाह ताला उनको उस मसले से, उस परेशानी से निजात दिलाए, आमीन। और अल्लाह ताला हमें तमाम उम्मत मुसलमा को इनके साथ इस दुनिया में भी भलाई फरमाए और आखिरत में भी हमारे साथ भलाई का मामला करे, आमीन। बस आज आपसे जो शेयर करने जा रही हूँ ना अमल, जो वजीफा आज आपसे शेयर करने जा रही हूँ, ये हाजत नमाज का अमल है। और हाजत के नवाफिल अदा करके वैसे भी जब अल्लाह ताला से कुछ मांगा जाता है, जब भी कोई अल्लाह से या इंसान से हाजत होती है, तो 2 नफल पढ़कर जो है हाजत के उससे मांगने का, यानी कि अल्लाह से मांगने का कहा गया हुक्म, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाजत के नफल पढ़ के अपने रब से मांगो तो वो तुम्हारी दुआ जरूर कबूल करेगा। तो हाजत के नफल कई तरह से अदा किए जाते हैं। इसका मतलब ये है कि इसके बीच में जो कुछ पढ़ा जाता है, ठीक है ना। सूरह फातिहा के बाद हम कौन सी सूरह पढ़ते हैं, यहाँ से आगे चेंज होता है। बाकी नफल नमाज तो एक ही तरीके से अदा की जाएगी, लेकिन बीच में पढ़ना जो होता है वो डिफरेंट होता है। तो कुछ ऐसी कुरान पाक की सूरतें पावरफुल है, इतनी ज्यादा उनको अल्लाह ताला ने ताकत दे रखी है कि उनको जब हम नफल नमाज में, हाजत की नफल नमाज में पढ़ के अपने रब से कुछ मांगते हैं तो वो हमें जरूर मिलता है। तो इसी तरह से कुछ आयात भी हैं कुरान पाक की जो बहुत ज्यादा पावरफुल होती हैं, और उनको पढ़ के जब अपने रब से हम कुछ मांगते हैं तो वो हमें जरूर मिलता है। तो आज की जो नफल नमाज है, जो हाजत के नफल नमाज में आपसे शेयर करने जा रही हूँ, किसी भी जायज हाजत के लिए आपने इस अमल को करना है। अगर आपकी हाजत जायज है, मकसद जायज है, तो आप ये अमल करके अपने उस मकसद को हासिल कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा मैं आपको बाद में बताऊंगी कि अगर कोई एक खास मकसद भी है इसका, कि इसको और किस मकसद के लिए जो खास है वो उसके साथ हम और मजीद क्या पढ़ेंगे, तो वो मकसद जो है उसके लिए ये खास फिक्स हो जाएगा अमल। तो पहले मैं आपको ये शेयर कर दूं कि आप किसी भी हाजत के लिए ये अमल जो है नफल नमाज है किस तरह से अदा कर सकते हैं। आपकी कोई भी बड़ी सी बड़ी हाजत है, ये आपको पता है, मैं आपसे हाजत का जिक्र नहीं करूंगी, आपको जस्ट बता दिया कि किसी भी मकसद के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन मकसद जायज होना चाहिए तभी पूरा होगा। तो आपने इशा की नमाज अदा करने के बाद इस अमल को करना है। पूरी रात है आपके पास, तहज्जुद के टाइम, तहज्जुद से पहले, जब भी आपको इजी हो, बस रात में आपने इस अमल को करना है। तो आपने किस तरह से पढ़ना है, 2 रकात हाजत के नफल, पहले आप वजू कर ले, ठीक है, बावजू जी। बावजू होने के बाद आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद शरीफ पढ़ें, जितना ज्यादा पढ़ सकते हैं पढ़ें, खुला पढ़ें, जितना ज्यादा पढ़ें आपकी मर्जी है। और पढ़ के फिर अपने मकसद की दुआ करें, अपने मकसद की नियत करें, और मकसद की नियत करने के बाद आप नियत करके सलातुल हजात की तो 2 रकात नफल नमाज स्टार्ट करें, ठीक है। अब आपने जो पहली रकात है सूरह फातिहा, उसके बाद पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद आपने सूरह इखलास ही पढ़नी है, लेकिन उसकी तादाद होगी 7 मरतबा, 7 टाइम, ठीक है। 7 टाइम आपने सूरह इखलास पढ़नी है। और उसके बाद अभी आपने रुकू में नहीं जाना। रुकू में जाने से पहले आपने 70 मरतबा अस्तगफार पढ़ना है। किस तरह से, अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह। ये तो हो गया अस्तगफार का कलमा। इसके साथ आपने थोड़ा सा इजाफा भी करना है, ठीक है। आपने पढ़ना है अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम, ठीक है। इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम, ये आपने इसके साथ मिला के पढ़ना है, इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम, इस तरह से अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम, यूं आपने इकट्ठा पढ़ लेना है। और इस तरह से
آپ نے 70 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 70 مرتبہ پڑھ کے پھر اس کے بعد آپ نے رکوع میں جانا ہے، اور پھر اسی طرح سے دوسری رکعت میں جب آپ کھڑے ہوں گے سجدے کے بعد، تو پھر آپ نے اسی طرح سے اس کو دوسری رکعت میں بھی پڑھ لینا ہے، سیم پہلی رکعت کی طرح۔ اور پھر آپ سلام پھیرنے کے بعد اپنے مقصد کی دعا کریں گے، جو بھی آپ کا مقصد ہوگا اس کے لیے آپ دعا کریں، صحیح طریقے سے دعا کریں، مانگیں اپنے رب سے، اور پھر لاسٹ پر دعا مانگنے کے بعد میں آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے، چاہے ایک بار ہی پڑھ لیں۔ شروع میں اگر آپ نے بہت زیادہ پڑھا ہے تو پھر دعا مانگنے کے بعد آپ 1 مرتبہ پڑھ لیں، لیکن اگر آپ نے شروع میں 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ پڑھا ہے تو پھر آپ لاسٹ میں بھی 11 مرتبہ پڑھ لیں، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے آپ کی یہ حاجت کے 2 نفل ادا ہو جائیں گے، اور اس عمل کو آپ نے مقصد کے پورا ہونے تک جاری رکھنا ہے۔ 2 رکعت، اس سے آپ کو یہ بہت جو نفل نماز میں نے آپ سے شیئر کی ہے بہت زیادہ اس کی پاور ہے، یعنی کہ اس کو پڑھتے ساتھ ہی حاجت جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ پوری ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ اس عمل کو جاری رکھنا چاہیں تو وہ آپ بہتر ہے کہ آپ اس کو جاری رکھیں، مقصد کے پورا ہونے تک جاری رکھیں۔ پھر جب ایک مقصد پورا ہو جاتا ہے تو پھر آپ اس کو مزید کسی اور مقصد کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور جو میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ ایک خاص مقصد کے لیے اگر کوئی لڑکی یا لڑکا جس کی شادی نہیں ہو رہی، رشتے نہیں آ رہے، وہ کرنا چاہے اس عمل کو، ٹھیک ہے، تو اس نے کیا پڑھنا ہے، کس طرح سے؟ یہ نفل نماز تو اپنے ٹائم پہ میں نے آپ کو بتا دی کہ اسی طرح سے ادا ہوگی، لیکن اس نے دن کے ٹائم بھی ایک عمل ساتھ کرنا ہے، اور وہ کیا ہے کہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد سورہ حامیم سجدہ، یہ جو سورہ حامیم سجدہ ہے یہ آپ نے پڑھنی ہے، اول آخر 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ صرف 1 مرتبہ حامیم سجدہ سورہ جو ہے وہ پڑھنی ہے 1 مرتبہ، اور اپنے رشتے کے لیے، اپنی شادی کے لیے دعا کرنی ہے کہ اگر رشتے نہیں آ رہے تو آنا شروع ہو جائیں گے، اور دعا کرنی ہے۔ اور اس جو لڑکی اگر یہ خود کر رہی ہے یا کوئی بھی اس کی والدہ اس کے لیے یہ عمل کر رہی ہیں، تو جو بھی ہے جیسے بھی ہے، آپ نے اس کو کس طریقے سے پڑھنا ہے کہ 21 دن آپ نے لگاتار اس عمل کو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ 21 دن کرنا ہے، ویسے تو اس کے لیے 40 دن بولا گیا ہے، لیکن لڑکیاں جو ہیں وہ ان کا سوال پہلا یہی ہوتا ہے کہ ہم 40 دن تو یہ عمل کر نہیں سکتی، تو پھر ہم کیا کریں؟ تو ان کا بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ 21 دن کی نیت کریں، اس عمل کو کریں، اور 21 دن کے بعد اس عمل کو چھوڑ دیں، اور پھر جب آپ اپنی ناغے کے دنوں سے فارغ ہو جائیں تو پھر ناغے کے دنوں سے فارغ ہونے کے بعد 1-2 دن کے بعد، یعنی جب آپ ناغے دن ختم ہو گئے آپ کے، اس کے بھی 1-2 دن کے بعد مزید پھر آپ دوبارہ نیت کریں 21 دن کی، اور اس عمل کو شروع کر دیں۔ یہ طریقہ بہت بیسٹ ہے۔ جو لڑکیاں یا خواتین 40 دن کا عمل کوئی بتایا جاتا ہے تو وہ اسی طریقہ سے کیا کریں کہ پہلے 21 دن کی نیت کر لیا کریں، 21 دن عمل کر لیا کریں، 21 دن پورے ہونے چاہیے، 21 دن کے بیچ میں ناغہ نہیں آنا چاہیے، ایسے ٹائم پہ شروع کریں کہ آپ کو 21 دن مل جائیں، اور پھر 21 دن کی نیت کر کے اپنا عمل 21 دن لگاتار کر کے تو پھر چھوڑ دیا کریں، چاہے ناغے کے دن سٹارٹ ہو یا نہ ہو۔ اس کے بعد جب آپ اپنے ناغے کے دنوں سے فارغ ہو جائیں تو پھر اس کے بعد دوبارہ آپ 21 دن کی دوبارہ نیت کریں، اور پھر آپ عمل کو شروع کر لیا کریں۔ اس طرح سے آپ کا جو 40 دن کا یا 41 دن کا یا 42 دن ہو جائیں گے تو یہ عمل جو ہے پورا ہو جائے گا۔ یہ طریقہ بہت بیسٹ ہے، اس طریقے سے کیا کریں، اور اس طرح سے آپ کو بار بار کسی سے یہ سوال بھی نہیں کرنا پڑے گا کہ ہم تو یہ عمل نہیں کر سکتی، ناغے کے دنوں میں کیا کریں۔ تو بس یہ بہترین طریقہ جو میں نے آپ سے شیئر کیا کہ پہلے 21 دن کر لیا کریں، پھر اس کے بعد بیچ میں آپ اپنا فارغ جب ہو جائے اس کے بعد، یعنی کہ جب بھی شروع ہو، پھر اس کے بعد دوبارہ سے آپ 21 دن پورے کر لیا کریں۔ یہی طریقہ جو ہے بہت بیسٹ ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اپنا 40 دن والا عمل کیا کریں۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی اس حاجت کو پورا فرمائے جس بھی مقصد کے لیے، جس بھی حاجت کے لیے آپ اس عمل کو کر رہے ہیں، انشاءاللہ آمین۔